अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज जो किस्सा मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो आज के माहौल की, आज के मुआशरे की और आज के समाज की अक्कासी करता है। इसलिए आज का किस्सा हमें एक बहुत बड़ा सबक देने वाला है। इसलिए आप वादा करें कि आप आज का किस्सा पूरा सुनेंगे। मैं आज की बात दिल को छू लेने वाले दो शेर से करना चाहता हूं कि खत जो मैंने लिखा इंसानियत के नाम, डाकिया ही मर गया पता पूछते पूछते। इंसानों की बस्ती में सदाए दी बहुत हमने, सभी ने खिड़कियां खोली किसी ने दर नहीं खोला। आज इंसानियत का ऐसा हाल हो चुका है जैसे किसी बकरे के गले पर छुरी चला दी गई हो और वो आखिरी सांसें ले रहा हो। इंसानियत भी आज आखिरी सांसें ले रही है। किसी ने क्या खूब कहा है कि मैं हैरान हूं कि हैरान नहीं कोई, मैं हैरान हूं कि हैरान नहीं कोई। आदमी तो इतने हैं मगर इंसान नहीं कोई। मुझे सांपों से डर नहीं लगता जितना इंसानों से लगता है, क्योंकि सांप अपने बचाव के लिए डसता है और इंसान अपने मतलब के लिए डसता है। किस्सा छोटा सा यह है कि डाकुओं का एक झुंड एक गांव में दाखिल हुआ और वहां की तमाम औरतों की इज्जतें लूट ली। मगर एक औरत ऐसी थी, जब उसके घर में डाकू दाखिल हुआ तो उस बहादुर औरत ने उस डाकू का मुकाबला किया और उसको कत्ल कर दिया और उसका सर कलम करके यानी सर काट के अपने पास रख लिया। और जब सारे डाकू उस गांव से निकलकर चले गए तो तमाम औरतें अपने फटे पुराने कपड़े लिए हुए घरों से बाहर निकली और एक दूसरे से मिलकर खूब रोई और अपनी रुदाद, अपनी दास्तान सुनाने लगी। इतने में वो बहादुर खातून अपने हाथों में उस डाकू का सर लिए हुए बाहर निकली। औरतों ने देखा कि उस डाकू का, जो उसके घर में दाखिल हुआ था इज्जत लूटने के लिए, उस औरत ने, उस बहादुर औरत ने उसका सर कलम करके अपने हाथों में उठा रखा है और निहायत गैरत, खुददारी और बहादुरी के साथ वो उनकी तरफ आ रही है। उस खातून ने, जब वो बहादुर खातून करीब आई तो उसने तमाम औरतों को पुकार कर कहा, तुमने क्या सोच लिया था कि मैं उसे मारे बगैर या वो मुझे मारे बगैर मेरे इज्जत को हाथ लगा सकता था? कभी भी नहीं। वो मेरी तरफ बढ़ा, मैंने उसका मुकाबला किया और उसका सर कलम कर दिया और मेरी इज्जत को मैंने बचा लिया। गांव की औरतें ये सुनकर हैरान हुई और साथ साथ शर्मिंदा भी हुई। फिर उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा और फैसला किया कि इस बहादुर औरत को जल्दी से जल्दी कत्ल कर दिया जाए ताकि उनकी इज्जतें बाकी रहे जो बची कुची है। अगर हमारे शौहर काम से वापस आने पर हमसे ये सवाल न करें, हमसे ये ना पूछे कि तुमने उस बहादुर औरत की तरह मुजाहिमत क्यों नहीं की, तुमने उन डाकुओं से लड़ा क्यों नहीं, तुम बुज़दिल हो, तुमने अपनी इज्जतें गवा दी। कहीं हमारे शौहर हमें तलाक़ें न दे दे, कहीं हमारे शौहर हमें बुज़दिल न कहे, कहीं उस बहादुर औरत की वजह से हमें सारी दुनिया के सामने रुसवाई ना हो जाए। उन औरतों ने जिनकी इज्जतें लुट चुकी थी, उन्होंने उस बहादुर औरत पर हमला करके सबने मिलकर उसको कत्ल कर दिया। और इस तरह उन औरतों ने अपनी जिल्लत को जिंदा रखने के लिए इज्जत का कत्ल कर दिया। छोटा सा किस्सा था, खत्म हुआ, लेकिन इस छोटे से किस्से ने हमें एक बहुत बड़ा सबक दिया। क्या सबक दिया? देखिए, यही हाल आज हमारे माशरे के और हमारे समाज के करप्ट लोगों का है, गुनहगार लोगों का है, क्रिमिनल टाइप लोगों का है। वो हर इज्जतदार को मारते हैं या मारना चाहते हैं या उन्हें जलील करना चाहते हैं। वो हर दीनी शख्स को हकीर जानते हैं या उन्हें
ان کی تذلیل کرتے رہتے ہیں, انہیں ذلیل کرتے رہتے ہیں, تاکہ ان کے کرپشن کے خلاف, ان کے کرائم کے خلاف, ان کے کان کے خلاف کوئی بات نہ کر سکے, کوئی اپنی زبان ہلا نہ سکے. یہی حال دنیا داروں کا ہے. وہ اپنی بے دینی چھپانے کے لیے علماء کو حقارت سے, وہ تو مولوی ہے, وہ تو مولوی ہے, وہ تو مولوی ہے, ان کے چکر میں مت پڑو, ایسے وہ ذلیل کرتے رہتے ہیں. ہر اچھی اور سچی باتیں کرنے والوں کی چھوٹی چھوٹی خامیاں, کمیاں اور برائیاں نکال کر انہیں پبلک میں اچھالتے ہیں. ہر اچھے اور بھلے انسان کو وہ اپنی طرح دیکھنا چاہتے ہیں. آپ کو پتا ہے وہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ اصل میں یہ لوگ اپنی عزتیں گوا چکے ہیں, اور اس لیے وہ عزت داروں کا انہوں نے جینا حرام کر رکھا ہے. اب آپ جب بھی کہیں بھی ایسے لوگوں کے منہ سے, اچھے اور نیک لوگوں کے خلاف اگر کوئی باتیں سنے, گالیاں سنے, تو آپ سمجھ جائے کہ یہ انہی عورتوں کی اولاد سے ہیں جنہوں نے اپنی ذلت چھپانے کے لیے عزت کو قتل کر دیا تھا. یہ اپنی کٹی ہوئی ناک سیدھی تو نہیں کر سکتے, اس لیے چاہتے ہیں کہ ساری دنیا کی ناک کٹ جائے اور سب ان کی طرح نکھٹے دکھنا شروع ہو جائے. لوہے کو کوئی چیز برباد نہیں کر سکتی, لیکن اسے اپنا زنگ ہی برباد کر دیتا ہے. ٹھیک اسی طرح انسان کو بھی اس کی سوچ برباد کر دیتی ہے. آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ انسان گھر بدلتا ہے, لباس بدلتا ہے, رشتے بدلتا ہے, دوست بدلتا ہے, پھر بھی پریشان رہتا ہے. پتا ہے کیوں؟ کیونکہ وہ خود کو نہیں بدلتا. اس لیے خود کو بدلیے, دنیا بدل جائے گی. نیک لوگوں کی تلاش میں مت رہو, بلکہ خود کو نیک بنانے کی کوشش کرو. خود نیک بن جاؤ, ہو سکتا ہے کہ کسی اور کی تلاش مکمل ہو جائے. ٹھیک ہے, میں جو اس قصے سے سمجھانا چاہ رہا تھا, مجھے امید ہے کہ میں اچھی طرح سمجھا چکا ہوں اور آپ بھی سمجھ چکے ہیں. اگر آپ کو آج کے قصے سے اگر سیکھنے کو ملا ہے تو آپ اسے آگے ضرور شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں آپ ماشاءاللہ کیوں نہیں ہوتا ضرور لکھیں. اگر آپ نے ہمارے مفتاحی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجئے. یہ بولنے کی نوبت اس لیے آتی ہے کہ یوٹیوب کے مطابق 70 یا 71% لوگ ایسے ہیں جو ہمارے ویڈیو تو دیکھتے ہیں لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے. اس سے جو ہے نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہمارے آنے والے ویڈیو کے نوٹیفیکیشن انہیں مل نہیں پاتے. ٹھیک ہے, تو آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر دیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بھی آپ کو سب سے پہلے ملتے رہے. ٹھیک ہے, تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے, یہاں کی امن و شانتی کے لیے, ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں. لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. اس میں آپ کو بہت سارے مسائل, فضائل, وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی. اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے, ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے. آپ ضرور وزٹ کریں. پیارے بھائیوں, الحمدللہ اریبا ٹوریزم کا پہلا گروپ عمرہ کر انڈیا واپس لوٹ چکا ہے. تو جو لوگ عمرہ جانا چاہتے ہیں گروپ اور انڈیویجول شکل میں, آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. 15 فروری کو شب معراج کا گروپ انشاءاللہ اریبا کا روانہ ہو رہا ہے. آپ اگر عمرہ جانا چاہتے ہو ہمارے ان نمبرات پر کانٹیکٹ کریں, ہم آپ کو عمرے کی پوری ڈیٹیل اور معلومات دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.